मुसफ़ किस्त 1। सुनहरी सुबह भीग रही थी जब वो सुस्त रवि से चलती हुई बस स्टॉप तक पहुंची। कंधे पर बैग लटकाए, हाथ में पानी की छोटी बोतल पकड़े, चेहरों पर ढेरों बेजारी लिए वो बेंच के करीब आई जहां बैठकर वो रोज़ 10 मिनट बस का इंतज़ार करती थी। इसने बैग एक तरफ रखा और बेंच पर बैठ गई। फिर एक हाथ से जमाई रोकते दूसरे से बोतल खोलकर लबों से लगा ली। गर्मी आजकल बढ़ती जा रही थी। सुबह ही सुबह इसे पसीना आने लगा था। जाने आगे क्या होगा, वो घूंट भरती बेजारी से सोच रही थी। चेहरे पे भी वही उकताहट के तासुरात थे जैसे दुनिया भर से खफा हो। सुनहरी पेशानी पर मुस्तकिल पड़े बल और कांच सी खूबसूरत भूरी सुनहरी आंखों में छाई खफगी। कुछ था उसमें जो इसे सारे में यकता बनाता था। लंबे कुर्ते और जीन्स में बलबूस रस्सी की मानिंद दुपट्टा मफलर के अंदाज में गर्दन से लपेटे, टांग पर टांग रखे वो यूं पाँव झिलाती तनकीदी निगाहों से इधर उधर देख रही थी। वो तभी से एहसास हुआ कि वो स्याह फाम लड़की आज भी बेंच पर इसके साथ बैठी है। इन दोनों के दरमियान में इसका बैग पड़ा था और इस वक्त वो स्याह फाम लड़की सर झुकाए निगाह तिरछी किए इसके बैग को देख रही थी, जहाँ जगह जगह चौक और वाइटनर से इसने अपना नाम लिखा हुआ था, मोहम्मद इब्राहिम, मोहम्मद इब्राहिम। आड़ा तिरछा छोटे बड़े हर अंदाज में यही लिखा था। वो लड़की कभी इसके बैग को देखती, मगर मोहम्मद के तो रोज़ के 10 मिनट इस स्याह फाम लड़की का जायज़ा लेते ही गुजरते थे। वो भी अजीब पुरस्कार किरदार थी। यहाँ इस्लामाबाद में स्याह फाम नज़र आ ही जाते थे, मगर वो अपने जैसों से मुख्तलिफ थी। सर पर रुमाल बांधकर गर्दन के पीछे गिरह लगाती और नीचे ओवरकोट, मोटे होंठ, स्याह रंगत मगर चमकीली आंखें। कोई ऐसी चमक थी इनमें कि महमिल कभी इन आंखों में देख नहीं पाई थी। हमेशा नज़र चुरा जाती। शायद 1.5 माह कबल वो इसे अपने मखसूस औकात में बस स्टैंड पे देखा था और इन 1.5 माह में इसका अंदाज हमेशा यकसा रहा था। कमर सीधी रखे अलर्ट सी बैठी खामोशी से सामने सीध में देखती वो बहुत चुप सी लड़की मालूम नहीं कौन थी। और फिर इसकी वो पुरस्कार किताब जिसका स्याह सरे वर्क बिल्कुल खाली था इसकी गोद में धरी होती और किताब के किनारों पर इसके स्याह हाथ मजबूती से जमे होते। इसके अंदाज से कुछ ख़ास झलकता था, किताब की हिफाजत का एहसास या फिर इसके बेशकीमत होने का। किताब बालिश भर मोटी थी, सफ़ों से झलकते किनारे पीले और खस्ता लगते थे जैसे कोई कदीम किताब हो, सैकड़ों बरस पुराना कोई नुस्खा हो। कुछ था इसमें, कोई कदीम राज या कोई पुरस्कार कथा। जब भी वो इस पुरस्कार किताब को देखती तो यही सोचती कि आज जाने क्या हुआ कि वो इस खामोश लड़की से मुखातिब हो गई। शायद तजस्सुस से आजिज़ कर रहा था। एक्सक्यूज़ मी, एक बात पूछ सकती हूँ? पूछो। स्याह फाम लड़की ने अपनी चमकीली आंखें उठाईं। ये किताब किसकी है? मेरी। मेरा मतलब है इसमें क्या लिखा है? वो चंद लम्हे महमिल का चेहरा देखती रही, फिर आहिस्ता से बोली, मेरी ज़िंदगी की कहानी। अच्छा। वो हैरत छुपा ना सकी। मैं समझी ये कोई कदीम किताब है। कदीम ही है, सदियों पहले लिखी गई थी। तो आपको कहाँ से मिली? मिस्र की एक पुरानी लाइब्रेरी से। ये कुछ किताबों के बीच में पड़ी थी। जब मैंने इसे निकाला तो इस पर ज़मानों की गर्द थी। वो मोहब्बत से स्याह जिल्द पर हाथ फेरते हुए कह रही थी। इसके लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट थी। मैंने वो गर्द झाड़ दी और इसे अपने साथ रख लिया। फिर जब इसे पढ़ा तो मालूम हुआ इसे तो किसी ने लिखवा कर मेरे लिए इधर रख दिया था। महमिल मुंह खोले इसी को देख रही थी। तुम्हें क्या दिलचस्पी है इसमें? मैं इसके बारे में मज़ीद जानना चाहती हूँ, क्या मैं इसे पढ़ सकती हूँ? वो हल्का सा मुस्कुराई। तुम नए दौर की नई लड़की हो, इस कदीम ज़बान में लिखे नुस्खे को कहाँ समझ सकोगी? मगर ये इसमें लिखा क्या है? वो तजस्सुस अब इसे बेचैन कर रहा था। मेरा माजी। इसी पल हॉर्न बजा तो महमिल ने चौंक के सामने सड़क पर आती बस को देखा। मेरा हाल, वो स्याह फाम लड़की कह रही थी। महमिल बैग का स्ट्रैप पकड़े खड़ी हुई और उसे जल्दी से कॉलेज पहुंचना था और मेरा मुस्तकबिल भी। मुझे क्या पेश आने वाला है ये किताब सब बता देती है। मैं चलती हूँ, वो बस की तरफ देखते हुए माजरत ख़ाना अंदाज में कहती हुई आगे बढ़ गई। इसमें तुम्हारा जिक्र भी है मोहम्मद। वो उल्टे पाँव मुड़ी। मेरा जिक्र? मेरे बारे में क्या लिखा है? वो शशदर रह गई थी। यही कि मैं ये तुम्हें दे दूँ? लेकिन मैं तो इसे तुम्हें तभी दूँगी जब तुम थक कर ख़ुद मुझसे मांगने आओगी, क्योंकि इसमें तुम्हारी ज़िंदगी की कहानी भी है, जो हो चुका है और जो होने वाला है, सब लिखा है। बस का तेज़ हॉर्न फिर से बजा तो वो कुछ कहे बिना तेज़ी से इसकी तरफ लपकी। रॉड पकड़कर ऊपर चढ़ते इसने पल भर को पलट कर देखा था। वो स्याह फाम लड़की इसी तरह मुस्कुरा रही थी, पुरसरार मायनी खेज़ मुस्कुराहट।
महमुल को एकदम बहुत डर लगा था। कॉलेज के बाद वो अपनी दोस्त नादिया के अब्बू के एकेडमी में 7th क्लास के बच्चों को साइंस और मैथ्स पढ़ाती थी। घर पहुंचते पहुंचते इसे रोज़ 3:30 हो जाते थे। गेट अबूर करके पोर्च में देखा तो 3 गाड़ियां आगे पीछे खड़ी थीं। दिल कराह के रह गया। घर में गाड़ियों के बावजूद बसों में धक्के खाने पे मजबूर थी वो। हम चचाओं के रहमो करम पे पलने वाले यतीमों के नसीब भी कितने यतीम होते हैं ना। खुद पे तरस खाती वो अंदर आई थी। लाउंज में खामोश दोपहर उतरी थी। वो सबके सोने का टाइम था। आगा जान इसके सबसे बड़े ताया इस वक्त तक ऑफिस से लौट आए थे और इनकी कच्ची नींद के बायस पूरे घर को हुक्म होता कि पत्ता भी ना खड़के, वरना वो डिस्टर्ब होंगे। हुक्म बज़ाहिर पूरे घर को और दर हकीकत मोहमिल और मुसर्रत को सुनाया जाता। और आखिर में जब आगा जान की बेगम महताब ताई इन अल्फाज का इजाफा करती कि और मुसर्रत अपनी बेटी को समझा देना जब लूल लूट शहर फिरने से फारिग हो जाए तो घर आते हुए आराम से गेट खोला करे। आगा साहब की नींद ख़राब होती है। अब मैं कुछ कहूँगी तो इसे बुरा लगेगा। गज़ भर की तो ज़बान है इसकी, ना छोटे का कोई लिहाज ना बड़े का अदब। अस्तग़फ़िरुल्लाह, हमारी बेटियां भी कॉलेज में पढ़ती हैं, इनके तो अंदाज़ ऐसे ना निकले जैसे मुँह के, वगैरह वगैरह। तो इसे आग ही लग जाती थी। हर रोज़ दरवाज़ा खोलते यही फ़िक्रा समात में गूंजता तो चिढ़ने के बावजूद दरवाज़ा आहिस्ता बंद करती। किचन की तरफ आई तो सिंक में झित्ता बर्तनों का ढेर लगा हुआ था। नागवारी से नाक चढ़ाए इसने बैग स्लैब पर रखा और हॉट पॉट की तरफ बढ़ी। सुबह नाश्ते के बाद से अब तक कुछ भी नहीं खाया था और अब ज़ोरों की भूख लगी थी। हॉट पॉट खोला तो वो खाली था। रुमाल पर रोटी के चंद ज़र्रे बिखरे थे। इसने फ्रिज खोलना चाहा तो वो लॉक था। महताब ताई इसके आने से कबल फ्रिज लॉक कर दिया करती थी। मुसर्रत इसके लिए खाना बचाकर हॉट पॉट में रख देती थी, मगर जब से महताब ताई ने खाने की खुद निगरानी स्टार्ट की थी, हॉट पॉट हर तीसरे दिन खाली ही मिलता। तकलीफ़ से इसकी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन फिर जब्त करके बाहर निकली और आहिस्ता से गेट अबूर करके कॉलोनी से बाहर नुक्कड़ वाले होटल से एक नान और एक कबाब ले आई। इसके पास इतने ही पैसे थे। वापसी पर वो फिर पुरानी मुहमिल बन चुकी थी। लाउंज का दरवाज़ा खोल के धड़ाम से बंद किया, फर्श पर पड़ी फुटबॉल उठाकर पूरी कुव्वत के साथ दीवार पर दे मारा और सोफ़े पर टांग रख कर बैठी नान कबाब का लिफाफा खोलने लगी। लम्हे भर के बाद ही आगा जान के कमरे का दरवाज़ा खुला और तुनतुनाती हुई महताब ताई बाहर आई। महमिल, वो गरजी तो इसने आराम से सर से उठाया। कबाब खाएंगी ताई अम्मा? शट अप, 1000 बार कहा है दरवाज़ा आराम से खोला करो, मगर तुम। आहिस्ता बोले ताई जान, इस वक्त आगा जान सो रहे होते हैं, उठ जाएंगे। वो नान पर कबाब रखकर बेनियाजी से पाँव झिलाती खा रही थी। तुम एहसान फरामोश, तुम्हें ज़रा भर भी एहसास है कि आगा साहब दिन भर के थके। मगर फ़िक्रा मुकम्मल होने से कबल ही वो अपना नान कबाब उठाए अपने कमरे की तरफ जा चुकी थी। ताई महताब तिलमिलाती किलसती रह गई। अंदर मुसर्रत आवाज़ों पर जाग चुकी थी। क्या हुआ है महमिल? भाभी बेगम क्यों नाराज़ हो रही थी? दिमाग ख़राब है इनका, पैदाइशी मसला है, आपको नहीं पता? इसने बेजारी से नान कबाब का लिफाफा बिस्तर पर रख दिया। मगर हुआ क्या है? इनकी निगाह फिसल के लिफाफे पे गई। फिर बाहर से खाना लाई हो फ्रिज में? और फिर खुद ही खामोश हो गई। आपके लिए लाई हूँ, आपने कुछ खाया? मैं खा चुकी हूँ, ये तुम खाओ, मैं जानती हूँ तुमने कुछ नहीं खाया। वो थकावट से मुस्कुराई तो महमिल ने लम्हा भर को माँ को देखा। सादा घिसे हुए कॉटन के जोड़े में सफ़ेद हुए बाल और झुर्रियों ज़दा चेहरे वाली इसकी थकी थकी बेज़र्र सी माँ, जो वाकई इस आलीशान कोठी की मालकन होते हुए भी मुलाजमा लगती है। दिल बुरा मत किया करो मोहमिल, अल्लाह का नाम लेकर खा लो। मुझे गुस्सा आता है इन लोगों पर अम्मा। बाहर ताई महताब के बोलने की आवाज़ें बराबर आ रही थीं। वो अब शोर करके जाने किस किस को बता रही थी। नाशुक्री मत करो बेटा, उन्होंने रहने के लिए हमें छत दी है, सहारा दिया है। एहसान नहीं किया, मेरे बाप का घर है, इसे अब्बा ने हमारे लिए बनवाया था। ये बिज़नेस, ये फैक्ट्रियाँ, ये सब अब्बा ने ख़ुद बनाया था। सब कुछ अब्बा ने हमारे नाम किया था। तुम्हारे अब्बा अब ज़िंदा नहीं रहे महमिल, वो अब कहीं भी नहीं हैं। वो जैसे थक कर कह रही थी। वो इन्हें देख के रह गई। फिर इसने सर झटक कर लिफाफा उठाया। नान सख्त हो चुका था और कबाब ठंडा। वो बेदिली से लुक़मे तोड़ने लगी। ये ठंडा बेलज़्ज़त खाना खा के वो कुछ देर ही सोई थी कि ठा की आवाज़ के साथ कमरे के दरवाजे से फुटबॉल टकराया। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। बाहर दीवार पर फुटबॉल मारने की आवाज़ें बराबर आ रही थीं। कच्ची नींद टूटी थी। वो बुरा सा मुँह बनाए जमाई रोकती उठी, स्लीपर पहने और बाल लपेटे दरवाज़ा खोला। इसका और मुसर्रत का मुश्तरका कमरा दरअसल किचन के साथ मुल्हिका स्टोर रूम था। बहुत छोटा, ना बहुत बुरा।
عرصہ پہلے اسے کاڑ کباڑ سے خالی کروا کر ان دونوں کو ادھر منتقل کر دیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ باتھ روم نہیں تھا، اس لیے انہیں لاؤنج سے گزر کے گیسٹ روم کی طرف جانا پڑتا تھا۔ باہر لاؤنج میں نائمہ چچی کے معاذ اور معیز فٹ بال سے کھیلتے دوڑتے پھر رہے تھے۔ تمیز نہیں ہے تم لوگوں کو، دیکھ کر کھیلا کرو، میں سو رہی تھی۔ کچن کے کھلے دروازے پہ کھڑی اندر سے کسی سے بات کرتی نائمہ چچی فوراً مڑی۔ اب میرے بچے کھیلیں بھی نہ، تمہارا تو کام ہی سونا ہے، نہ دن دیکھا کرتی ہو نہ رات، ہر وقت بستر توڑتی رہتی ہو۔ ہاں تو میرے باپ کے پیسے سے یہ بستر آئے تھے، توڑوں یا پھوڑوں میری مرضی۔ ابا کی ڈیتھ سے پہلے اسد چچا تو غالباً بے روزگار تھے نا؟ وہ بھی محمل تھی۔ سارا حساب فوراً چکتا کر بے نیازی سے باتھ روم کی جانب چلی گئی۔ ادھر نائمہ چچی بڑبڑا کے رہ گئیں۔ منہ ہاتھ دھو کر اس نے اپنے سلکی بھورے بال دونوں ہاتھوں سے سمیٹ کر اونچے کیے اور پونی باندھی۔ بہت اونچی سی بھوری پونی ٹیل اس پہ بہت اچھی لگتی تھی۔ وہ ذرا بھی سر ہلاتی تو اونچی پونی ساتھ ہی گردن کے اوپر جھولتی۔ اس کی آنکھیں کانچ سی سنہری تھیں اور ہلکا سا کاجل بھی انہیں دہکا دیتا تھا۔ وہ بلا شبہ گھر کی سب سے حسین لڑکی تھی، اسی لیے تو جلتی ہیں یہ سب۔ اسے ہنسی آ گئی، ایک نظر جو خود پہ ڈالی۔ جینس کے اوپر کھلا سا کرتا اور گردن کے گرد لپیٹا دوپٹہ، مفلر کی طرح ایک پلو سامنے لٹکتا اور ایک پیچھے کمر میں۔ وہ واقعی سب سے منفرد تھی۔ کچن میں تائی مہتاب نگٹس نکال کے مسرت کے سامنے رکھ رہی تھیں، جو بہت تابع داری سے ایک چائے کا پانی چڑھا کر دوسری طرف تیل گرم کر رہی تھیں۔ اس پر نظر پڑی تو نگٹس رکھتے ہوئے ذرا لاپرواہی سے گویا ہوئی، یہ بچوں کے لیے فرائی کر دو مسرت، اب ہر کوئی تو باہر سے منہ مار کے نہیں آتا نا۔ بجا فرمایا تائی امی، یہاں تو لوگ گھر کے اندر ہی دوسروں کے مال پہ منہ مار لیتے ہیں۔ وہ اطمینان سے کہہ کر کولر سے پانی بھرنے لگی۔ زبان کو سنبھالو لڑکی، توبہ ہے، ہماری بیٹیاں تو کبھی ہمارے سامنے نہیں بولی۔ آپ برا مت مانے بھابھی بیگم، میں سمجھا دوں گی۔ گھبرا کے مسرت کی ایک ملتجی نظر محمل پہ پڑی۔ وہ کندھے اچکا کے کھڑے کھڑے پانی پینے لگی۔ سمجھا دینا بہتر ہوگا۔ اس پہ ایک تنفر نظر ڈال کر تائی مہتاب باہر چلی گئی۔ نائمہ چچی پہلے ہی جا چکی تھیں، اب مسرت اور محمل ہی کچن میں رہ گئے تھے۔ اب یقیناً برتن بھی آپ ہی کو دھونے ہوں گے اماں۔ دھو بھی دوں تو کیا ہے، ان کے احسان کم ہے کیا ہم پر؟ وہ مصروف سی ایک ایک نگٹس کڑھائی میں ڈال رہی تھی۔ محمل نے ایک گہری سانس لی اور آستینیں موڑ کر سنک کی طرف متوجہ ہوئی۔ اسے غم تھا کہ اگر وہ نہ کرے گی تو مسرت کو ہی کرنا ہوگا، اور بھی تو انہوں نے رات کا کھانا بھی بنانا تھا۔ رہنے دو بیٹا، میں کر لوں گی، لیکن میں بھی ان لوگوں پہ تھوڑا احسان کرنا چاہتی ہوں۔ وہ برتن دھو کے فارغ ہوئی تو مسرت ٹرالی بھر چکی تھی۔ محمل، یہ باہر لے جاؤ، سب لان میں ہوں گے۔ وہ بنا احتجاج کیے ٹرالی گھسیٹنے لگی۔ لان میں روز شام کی طرح کرسیاں لگی تھیں۔ آغا کریم اخبار کھولے دیکھ رہے تھے، ساتھ ہی مہتاب تائی اور نائمہ چچی باتیں کر رہی تھیں۔ نائمہ چچی سب سے چھوٹے اسد چچا کی بیوی تھیں، جو قریب ہی بیٹھے غفران چچا سے کچھ کہہ رہے تھے۔ غفران چچا اور محمل کے ابا آغا ابراہیم جڑواں تھے۔ آغا کریم ان سے بڑے اور اسد چچاؤں کے بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے۔ غفران چچا کی بیگم فضا چچی برآمدے میں کھڑی اپنی بیٹی کو آواز دے رہی تھی۔ اسے ٹرالی لاتا دیکھ کر مسکرائیں۔ ارے محمل جان، تم اکیلی لگی رہیں، ندا یا سامیہ کو کہہ دیا ہوتا تمہاری ہیلپ کروا دیتی۔ فضا چچی مہتاب تائی اور نائمہ چچی کی طرح زبان کی کڑوی نہ تھی، بلکہ اتنی میٹھی تھی کہ جب اپنی مٹھاس اپنے لبوں سے دوسروں کے حلق میں انڈیلتی تو وہاں کانٹے اگ جاتے۔ اٹس اوکے۔ وہ بھی بس مسکرا کے ٹرالی آگے لے گئی۔ اب کیا کہتی کہ ندا اور سامیہ نے پہلے کون سے کام کیے ہیں جو آج کرتی؟ اگر وہ انہیں بلاتی تو فوراً چلی آتی، ایک دو چیزیں پکڑاتی، چولہا جلاتی، باتیں بھگارتی اور پھر آہستہ سے کھسک جاتی۔ اس کے بعد لان میں فضا چچی ایک ایک چیز، یہ چکھیں میری سامیہ نے بنائی ہے اور یہ میری ندا کے ہاتھوں میں تو بہت ذائقہ ہے، کہہ کر پیش کرتی۔ اس پر مہتاب تائی ان کی تعریف کرتی اور محمل کو کاہلی کے وہ تانے ملتے کہ اس سارے قصے سے بچنے کے لیے محمل نے کبھی ان دونوں کو بلانے کی غلطی نہ کی تھی۔ مگر فضی چچی کی یہ میٹھی زبان ہی ٹھیک تھی، وہ کبھی ان کو پلٹ کے جواب نہیں دے سکی، نہ ہی کچھ جتا سکی، وہ موقع ہی نہیں دیتی۔ لاؤ لاؤ جلدی لاؤ، دونوں ماں بیٹی لگتی ہیں پھر بھی گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ تائی آپ کوئی ملازم کیوں نہیں رکھ لیتی؟ کم از کم آپ کو ہم ماں بیٹی پہ چلانا تو نہیں پڑے گا۔ وہ تیزی سے کہہ کر ٹرالی چھوڑ کر واپس گئی۔ سب باتیں چھوڑ کر اس کی طرف دیکھنے لگے تھے۔ احسان کرنے کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔ تائی نے ٹرالی اپنی طرف کھینچی۔ آغا کریم نگاہیں چرا کر پھر سے اخبار میں گم ہو چکے تھے۔ وہ کچن کی طرف واپس آئی تو فواد تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا نیچے آ رہا تھا۔ چائے لگ گئی؟ آخری سیڑھے پہ اترتے مصروف سے انداز میں کہتے وہ کلائی پہ گھڑی باندھ رہا تھا۔ اسنیکس رکھائی ہوں، چائے لاتی ہوں۔ وہ زیادہ غور سے سنے بغیر نکل گیا۔ محمل نے لمحہ بھر کو رک کے اسے جاتے دیکھا۔ وہ مہتاب تائی کا بڑا بیٹا تھا،
حنان اور وسیم اس کے بعد تھے، اور سدرا و مہرین سب سے چھوٹی تھیں۔ فواد آغا جان کے آفس جاتا، اونچا لمبا خود شکل تو تھا ہی، مگر ڈریسنگ اور دولت کی چمک دمک سے مزید پرکشش اور ہینڈسم لگتا تھا۔ خاندان کا سب سے ہینڈسم اور پاپولر لڑکا، جس پر ہر لڑکی کا دل اور ہر لڑکی کی ماں کی نظر تھی۔ ندا اور سامیہ ہوں یا نائمہ چچی کے مغرور نخریلی آرزو، سب فواد کے آگے پیچھے پھرتیں۔ رضیہ پھپھو تو اپنی اکلوتی فائقہ کے لیے کبھی فواد کو ڈنر پہ بلا رہی ہوتی تو کبھی فائقہ انڈوں کا حلوہ بنا کے لا رہی ہوتی۔ فواد میٹھا شوق سے کھاتا تھا، سو یہ لڑکیاں ماؤں کے بنائے کو اپنا کہہ کر بہت شوق سے پیش کرتی تھیں، مگر وہ بھی صدا کا بے نیاز تھا۔ اسے اپنی اہمیت کا احساس تھا کہ بیزاری اور اتراہٹ کم نہ ہوتی تھی، ورنہ حنان تو بمشکل ایف اے کر کے دبئی ایسا گیا کہ نہ تو پھر خط پتر بھیجا نہ پھوٹی کوڑی گھر بھیجی۔ تعلیمی ریکارڈ اس کا اتنا برا تھا کہ تائی کٹتی رہتی تھی، مگر یہ وسیم تھا جس نے تائی اور آغا کریم کا ہر جگہ سر شرم سے جھکایا تھا۔ نالائق نکما ایف اے میں 2 بار فیل ہو کر پڑھائی چھوڑ کر آوارہ گردی میں مشغول سگریٹ کا عادی تھا، اور کہنے والے تو دبے لفظوں میں کہہ بھی دیتے تھے کہ ان گلیوں کا بھی پرانا شناسہ ہے جہاں دن سوتے اور راتیں جاگتی ہیں۔ وہ سر جھٹک کر کچن میں آئی تو مسرت جلدی جلدی کپڑے سے سلیب صاف کر رہی تھیں۔ ان کی پیالی میں آدھا کپ چائے پڑی تھی۔ ان سے کچھ کہنا بیکار تھا، اس نے ٹرے اٹھا لی۔ لان میں فضا چچی کے ساتھ والی کرسی پر فواد بیٹھا تھا۔ وہ اسے مسکرا کر توجہ سے کچھ بتا رہی تھیں اور وہ لاپرواہی سے سن رہا تھا۔ محمل اس کے کپ میں چائے انڈیل ہی رہی تھی کہ وہ کہہ اٹھا، میرے کپ میں چینی مت ڈالنا۔ نہیں ڈالی۔ وہ پنجوں کے بل گھاس پہ بیٹھی سب کو چائے اٹھا کے دے رہی تھی۔ ارے بیٹا چینی کیوں نہیں پی رہے؟ فضا چچی بہت زیادہ فکر مند ہوئی۔ یوں ہی کچھ ویٹ لوز کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ارے اتنے تو اسمارٹ ہو، اور کیا لوز کرو گے؟ آرزو اسی پل سامنے والی کرسی پر آ بیٹھی تھی، اور میری چائے میں آدھا چمچ چینی محمل۔ وہ فواد کے بالکل سامنے ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کر بیٹھی تھی، چست سا سفید ٹراؤزر اور اوپر قدرے کھلے گلے والی ریڈ شارٹ شرٹ، کندھوں تک اسٹیپ میں کٹے بال اور گندمی عام سا چہرہ، جس کو بہت محنت سے اس نے قدرے پرکشش بنایا تھا، مگر پتلی کمان سی آئی بروز اس کو بہت شاطر دکھاتی تھیں۔ فٹ تو رکھنا پڑتا ہے نا خود کو۔ محمل یہ کباب پکڑانا۔ فواد نے ہاتھ بڑھا کر کہا تو محمل نے فوراً کباب کی پلیٹ اٹھا کر دینی چاہی، اور دیتے دیتے اس کی انگلیاں فواد کے ہاتھ سے مس ہوئیں۔ وہ چونکا تو گھبرا کر محمل نے پلیٹ چھوڑ دی۔ وہ گر جاتی اگر وہ تھام نہ لیتا۔ محمل نے فوراً ہاتھ کھینچ لیا۔ وہ پلیٹ پکڑے ٹک ٹک اسے دیکھ رہا تھا، چونک کر، سب کچھ بھول کر، جیسے اسے پہلی دفعہ دیکھا ہو۔ بس لمحے بھر کا عمل تھا، اس نے رخ پھیر لیا تو وہ بھی دوسری طرف متوجہ ہو گیا۔ فضا چچی اور آرزو کسی اور جانب متوجہ تھیں، کسی نے بھی وہ لمحے کو محسوس نہیں کیا تھا جو آ کر گزر بھی چکا تھا، اور فواد وہ وقفے وقفے سے اس پر ایک نگاہ ڈالتا تھا جو پنجوں کے بل گھاس پہ بیٹھی سب کو چائے سرو کر رہی تھی۔ ذرا سا سر کو جھلاتی تو بھوری پونی ٹیل اور اونچی لگتی، سر اٹھاتی تو پونی بھی ساتھ ہی جھولتی۔ وہ کانچ سی سنہری آنکھیں، اس کو ساری لڑکیوں کے پاس اس جیسا کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ چائے کے سپ لیتا خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔